वरना अवामी एक्शन कमेटी गिलगित बल्तिस्तान में तहरीक चलाएगी और वो तहरीक होगी 2014 के तहरीक से भी बड़ी तहरीक, उसको भूल जाएंगे। उस वक़्त माफ़ी मांग कर उस मसले को हल करने के बजाय हम हुक्मरानों से को बताएंगे कि आप आवाम का मसला हल करें। अवामी एक्शन कमेटी ने यहाँ पे मुख्तलिफ़ सियासी जमातों का और समाजी तंजीमों का एक इत्तेहाद है। अवामी एक्शन कमेटी समझती है कि मौजूदा जो सब्सिडी काटा गया है, माँ सिवाय हुक्मरानों का, ब्यूरोक्रेट का, अयाशियों के लिए आवाम के मुँह से नवाला छीनने की साजिश है। इन्होंने आवाम के लिए कुछ नहीं किया है। इतनी बड़ी बड़ी गाड़ियाँ ली है, इतने बड़े बड़े दफातर बनाए हैं, क्या ज़रूरत है? अपनी खर्चियाँ कम करने के बजाय इन्होंने जो आवाम को भूख से मारने की कोशिश की गई है, अवामी एक्शन कमेटी इसके सामने खड़ी हो चुकी है और अवामी एक्शन कमेटी ने भरपूर तहरीक शुरू किया है। हम उम्मीद रखते हैं कि आज के इस अजलास के बाद हुकूमत हमें भी इम्तिहान में, अपने आप को भी इम्तिहान में नहीं डालेगी, अपने किए हुए फैसले को वापस करके अपनी खर्चा कम करेगी। अवामी एक्शन कमेटी, मरकज़ी अवामी एक्शन कमेटी ने आज इस मशवरती इजलास रखा था। हालिया जो प्रेस कॉन्फ्रेंस गंदम है उसके सिलसिले में गंदम सब्सिडी की कीमतें जो बढ़ गई हैं, अभी गंदम की कीमतें बढ़नी, उसके साथ साथ हम अपने हुकूक भी मांगेंगे जो हमें शुरू से जो हमारा हुकूक गज़ब हैं उसके साथ मिला के हमने तहरीक चलाना है। अभी मशवरा करना था, 3 डिवीज़न यहाँ पे थे, उनसे राय लेना था हमने तहरीक किस अंदाज में शुरू करना है और किस जगह से शुरू करना। अभी तकरीबन लोगों की राय यहाँ पे है तहरीक हम दियामर से शुरू करेंगे, गेटवे हमारा गेटवे है, तहरीक दियामर से शुरू करेंगे के का, और इंशाल्लाह अभी फ़ाइनल होगा। कल हम दारेल में करें, तंगीर में करें या चलास में करें, ये तो ऑप्शन आए हैं। तो इंशाल्लाह अभी तहरीक एक गंदम सब्सिडी के लिए नहीं होगी। जो भी हमारे हुकूक शुरू से गज़ब हुए हैं उस सो को साथ मिला के अपने हक़ के लिए हर जगह अभी दियामर से हमने शुरू करना है। इंशाल्लाह कल से हम दियामर के दौरे पर जाएंगे और वहाँ से अपना तहरीक का आगाज़ करेंगे। अगर इस दौरान गवर्नमेंट को मतलब ये अपने नज़रिए पे, अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस पे नज़रसानी करके उनको सारे मामलात वापस नहीं लेते हैं, तब तक हमारी वो जो है तहरीक जारी रखेगी। लास्ट हमने गिलगित, इंशाल्लाह लास्ट हमने गिलगित रखना है और गिलगित बरो तहरीक करेंगे और यहाँ से दियामर से आएंगे, हुंजनगर से आएंगे और बल्तिस्तान डिवीज़न से आएंगे। तो यहाँ पे हुकूमत के लिए बड़े मसाइल पैदा होंगे। गंदम सब्सिडी तो बहुत छोटा मसला है। अब हम गिलगित बल्तिस्तान की जो पुरानी हैसियत है, जो मुतनाज़ा हैसियत है, हम उसकी बहाली चाहते हैं। अब ये हमें ये खैरात, ये इनके जो खैरात हैं हमें नहीं चाहिए। अब हमें गिलगित बल्तिस्तान के जो मुतनाज़ा जो हैसियत है उसकी बहाली चाहिए। अब हम जो है गिलगित बल्तिस्तान की जो इंशाल्लाह जो महरूम कौम है उनके हक़ हुकूक़ के लिए लड़ेंगे। अब इंशाल्लाह हम अपने हक़ हुकूक़ लिए बग़ैर अब हम खड़े भी नहीं होंगे इंशाल्लाह। मैंने अभी चेयरमैन को भी कहा, अपने अवामी एक्शन कमेटी के तमाम ज़िम्मेदारान को भी मीटिंग में कहा है कि इंशाल्लाह हम शौक सेक्टर में भी जानदार किस्म का धरना देंगे, हम सियाचंद सेक्टर पे भी जानदार किस्म के इंशाल्लाह धरना देंगे और इंशाल्लाह हम पूरे गांचे को जाम करेंगे और इंशाल्लाह हम पूरा गिलगित बल्तिस्तान जो अवामी एक्शन कमेटी का फ़ैसला होगा हम उसके इंशाल्लाह शाना बशाना चलेंगे और इंशाल्लाह हमारे हक़ हुकूक़ मिलने तक हम सुकून से नहीं बैठेंगे। आज पाकिस्तान हमें कह रहा है कि हम 10 अरब की सब्सिडी देते हैं, तो हमारे ये जो पहाड़ों पे जो चढ़ने आते हैं लोग, वहाँ से कोह पैमा आते हैं, एक जो कोह पैमा है उसे 8-8, 10-10 हज़ार डॉलर लेते हैं। हमारे दरियाओं की पानी की रॉयल्टी हमें नहीं मिल रही, हमें टूरिज़म की रॉयल्टी नहीं मिल रही, हमें हमारे ज़मीनों पे कब्ज़े हो रहे हैं, हमारे यहाँ पे जो है गैर मुकामी अफराद का राज है। इंशाल्लाह इन राजगिरियों को हम ख़त्म करेंगे, इनके जो गैर कानूनी राज है। और गिलगित बल्तिस्तान के जो हक़ हुकूक़ मांगने वाले जो नौजवान हैं उन पर आए दिन 4 शेड्यूल लगाए जा रहे हैं, ATA लगाए जा रहे हैं। अब इन चीज़ों से खौफज़दा होने, अब जो इन चीज़ों से खौफज़दा जो लोगों में खौफ था वो ख़त्म हो चुका है। अब इंशाल्लाह खौफ की फ़िज़ा ख़त्म हो गया है, मज़ीद हम खौफ की फ़िज़ा ख़त्म करेंगे। अवामी एक्शन कमेटी में जो छोटे मोटे 1-2 जो गलत जो मसाइल हैं इंशाल्लाह उसको भी आज की मीटिंग में हम दूर कर रहे हैं और इंशाल्लाह ये हुकूमत पाकिस्तान भी देखेगी, गिलगित बल्तिस्तान के असेंबली के सहूलतकार भी देखेंगे, आलाकार भी देखेंगे। जो हक़ हाकिमियत का नारा मारते थे, जो हक़ मिल्कियत का नारा लगाते थे, वो आज मंजर से गायब है। इंशाल्लाह इनको सबक सिखाने का वक्त आ चुका है। अब इंशाल्लाह गिलगित बल्तिस्तान मुत्तहिद होकर पैगाम देगी कि
کہ ہمیں جو ہے ہماری اپنی پوزیشن کی بحالی چاہیے، ہمارے جو متنازعہ حیثیت ہے اس کی ہمیں بحالی چاہیے۔ اب گندم سبسڈی کے پیچھے ہم ان کے پیچھے نہیں بھاگیں گے، اب انشاءاللہ ہم اپنے متنازعہ حیثیت کی بحالی کے پیچھے بھاگیں گے۔ حکومت سے ہم سٹارٹ لے لیں گے کر کے آج کابینہ اجلاس میں یہ ہم نے طے کیا ہے، اور ابھی ہمارے حکومت وقت سے یہ گزارش ہوگا کہ اپنے فیصلے کو نظر ثانی کر کے اگر اس فیصلے کو واپس کرتی ہے، مرکزی کابینہ سے رابطہ کر کے واپس کرتی ہے تو ٹھیک، نہیں تو ہم دیامر کو جام کر لیں گے، اور اس وقت شدید رد و عمل آئے گا۔ صرف کہ صرف گندم سبسڈی تک ہم نہیں بیٹھیں گے، ہم آئینی حقوق کی طرف جائیں گے، اور وہاں سے پھر ہم اپنے سٹارٹنگ قانون ساز اسمبلی تک لا کے دم لیں گے۔ انہوں نے مشترکہ طور پر یہ فیصلہ کیا ہے کہ اس تحریک کا آغاز دیامر گیٹ پہ تو وہاں سے سٹارٹ کریں گے، اس کے بعد ہر ضلع میں جائیں گے، اور تمام لوگ جب گلگت میں آئیں گے تو اس احتجاجی تحریک کو دھرنے میں بدل دیں گے انشاءاللہ۔ آپ کو پتہ ہے کہ یہ ہمارے اوپر کوئی احسان نہیں ہے، ہماری زمین جو چائنا کو دی گئی ہے اس کے الٹرنیٹ ہمیں زمین نہیں دی گئی ہے۔ 1971 میں ترتک سمیت 14 دیہات ہمارے دیے گئے ہیں، ہم سے پوچھے بغیر انہوں نے خالی کر کے پیچھے ہٹے، اس کے مقابلے ہمیں کوئی زمین نہیں دی گئی ہے۔ نہ یہاں ہمارے گلگت بلتستان سے جو اتنا بڑا دریائے سندھ جاتا ہے اس کی ریالٹی ہمیں دی جا رہی ہے، یہ ہمیں کوئی خیرات کے طور پر نہیں دے رہے ہیں۔ دوسرے یہ چال چل رہے ہیں کہ یہاں کے معدنیات قبضے میں لے لیں، یہاں کے جنگلات قبضے میں لے لیں، یہاں کی پراپرٹی پبلک پراپرٹی جو ہے وہ پراپرٹی ہمیں پاکستان نے نہیں دی ہے یا ہندوستان نے نہیں دی ہے، یہ مہاراجہ کی خریدی ہوئی زمین تھی، اس نے اپنے بیٹا کے پیدائش پر یہ تمام جہاں لوگ آباد ہیں، پہاڑ کے چوٹی سے دریا کی ترائی تک جہاں لوگوں کو اس نے گفٹ کی ہے، یہ زمین اس نے ہمیں دی ہے۔ ہم ابھی اس زمین کے مالک ہیں، اس زمین کے مالک پاکستان نے کسی سے جنگ سے حاصل نہیں کیا یا ہندوستان نے کسی سے جنگ کر کے حاصل نہیں کی ہے، یہ زمین ریاست جموں کشمیر گلگت بلتستان کے لوگوں کی ہے، جو جہاں بستا ہے وہاں کے ایریے کی زمین وہاں کے لوگوں کی ہے۔ تو ابھی حکومت پاکستان اس کو اپنے قبضے میں لینا چاہتی ہے، یہاں کے جنگلات، یہاں کے معدنیات، یہاں کے دریا، یہاں کے ڈیم، یہاں کی نوکریوں کی حد تک بھی ابھی بات آ گئی ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ یہاں کوئی پرائیویٹ سیکٹر نہیں ہے، پرائیویٹ سیکٹر میں کوئی نوکری نہیں ہے، یہاں بجلی کا نظام درست نہیں ہے، یہاں پانی کا نظام درست نہیں ہے، یہاں روڈ کا نظام درست نہیں ہے، یہاں نوجوان بے روزگار ہیں، ان سب کو سٹریم لائن پر لانے کے لیے تو اقدامات نہیں ہو رہے ہیں، البتہ یہاں کے وسائل کو لوٹنے کے لیے زور و شور سے کام جاری ہے، جس کی یہاں کے عوام شدید مذمت کرتے ہیں۔ اس تحریک کا مقصد یہ ہے کہ نہ صرف سبسڈی حاصل کیا جائے بلکہ اسٹیٹ سبجیکٹ رول کو بھی بحال کرائیں گے۔ ممبران اسمبلی آپ کو پتہ ہے کہ حکومت پاکستان نے جو اپنے من پسند لوگوں کو یہاں بھرتی کیا ہے، یہ الیکشن تو نہیں ہوتے ہیں، آپ سب جانتے ہیں کہ یہاں من پسند لوگوں کو بھرتی کیا جا رہا ہے، لاگر اس وقت کمیٹیاں بنائی جاتے ہیں، سازش کے تحت لوگوں کو اسمبلی میں لایا جاتا ہے اور ان کو مختلف وفاق سے جو آرڈر دیے جاتے ہیں ان پر سائن کرایا جاتا ہے۔ آج کے جو اس آرڈر جو سبسڈی کے جو آرڈر ہو گئی ہے اس کے لیے تمام حکمران اور تمام ممبران اسمبلی سہولت کاری کا کردار ادا کرتے ہیں، جس کی گلگت بلتستان کی عوام بھرپور مذمت کرتی ہے۔ ان کو ہم سہولت کاری کرنے نہیں دیں گے اور ان کا ہم جواب روڈ پہ دیں گے۔ اگر یہ عوامی نمائندے ہیں تو روڈ پہ آ کر ہمارے ساتھ عوام کا مقابلہ کریں۔